अस्सलाम वालेकुम। आज बरोज पीर 23 अक्टूबर RFI बुलेटिन के साथ मैं हूं नौरीन चौधरी। सबसे पहले हेडलाइंस। वर्ल्ड कप क्रिकेट टूर्नामेंट में पाकिस्तान और अफगानिस्तान का मुकाबला। ग्रीन शर्ट्स के लिए बड़े मार्जिन से कामयाबी हासिल करना जरूरी। पाकिस्तान में गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्की मुल्क से निकल जाएं। 31 अक्टूबर की डेडलाइन खत्म होने में 8 दिन रह गए। डॉलर की कदर में गिरावट का सिलसिला जारी है। कीमत 275 रुपए पर आ गई। हवाला हुंडी के 5 मुल्जिमान गिरफ्तार। हुकूमत के गैस के नर्ख बढ़ाने का फैसला। घरेलू सार्फिन पर सबसे ज्यादा बोझ पड़ेगा। गजा का मुहासरा। आलमी बरादरी शहरियों को रिलीफ पहुंचाने में नाकाम। बच्चे, औरतें और बुजुर्ग शहरियों की बड़ी तादाद में अमवात। पाकिस्तान हाउस न्यूयॉर्क में साबिक सफीर ज़मीर अकरम की किताब की रुनुमाई। पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी में पासिंग आउट परेड। नेवल चीफ एडमिरल नवेद अशरफ की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। अर्जेंटाइन के सदारती इंतखाबात के पहले मरहले में फाइनेंस मिनिस्टर को बरतरी। दूसरा मरहला 19 नवंबर को होगा। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। नया हरीफ, नया इम्तिहान। मेगा इवेंट क्रिकेट वर्ल्ड कप पाकिस्तान और अफगानिस्तान आमने सामने। चेन्नई की विकेटें स्पिनर्स के लिए साजगार हैं। पाकिस्तान का टॉस जीतकर पहले बैटिंग का फैसला। ICC वनडे वर्ल्ड कप में पाकिस्तान टीम अपना 5वां और अहम तरीन मैच अफगानिस्तान के खिलाफ चेन्नई में खेल रही है। मेगा इवेंट में वापसी के लिए टीम पाकिस्तान पुरअज़्म। स्पिनर्स के लिए साजगार विकेट पर अफगान बॉलर्स राशिद खान पाकिस्तान के लिए किस हद तक खतरनाक साबित हो सकते हैं और क्या पाकिस्तान के फास्ट बॉलर्स बेहतरीन कारकर्दगी दिखा सकेंगे? शायकीन के दिलो दिमाग में इस तरह के कई सवालात कुलबुला रहे हैं। हरीफ टीम के स्पिन अटैक का मुकाबला करने के लिए कप्तान बाबर आजम समेत रिजवान, इमाम और कौमी बैटर्स ने गुज़िश्ता रोज़ भरपूर प्रैक्टिस की। अब तक पाकिस्तान और अफगानिस्तान के माबैन खेले गए 7 के 7 मैचेस जीतकर पाकिस्तान का पलड़ा भारी है, लेकिन अफगानिस्तान से हर मुकाबला सनसनीखेज रहा है। 31 अक्टूबर की डेडलाइन करीब है। अब तक 1,21,000 से ज्यादा अफगान महाजरीन वापस अफगानिस्तान चले गए हैं। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से पाकिस्तान में गैर कानूनी अफगान महाजरीन समेत दीगर गैर कानूनी गैर मुल्की तारकीन वतन को पाकिस्तान से रजाकाराना तौर पर निकल जाने के लिए दी जाने वाली 31 अक्टूबर की डेडलाइन के बाद अब तक 1,21,977 अफगान महाजरीन वापस अफगानिस्तान चले गए हैं। महाजरीन के मुताबिक गिरफ्तारी के खौफ की वजह से अफगानिस्तान जा रहे हैं। एक ख़ानदान के जाने पर 1,05,789 रुपये खर्च होते हैं। महाजरीन के आलमी इदारे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर माइग्रेशन की रिपोर्ट के मुताबिक सरहदी हुक्काम ने सफरी दस्तावेजात ना होने के बायस 614 अफगान शहरियों को ज़बरदस्ती वापस कर दिया। इनके अलावा भी ऐसे कई अफगान महाजरीन भी हैं जिन्हें जबरी तौर पर वापस अफगानिस्तान भेजा गया है। अफगान हुकूमत ने अफगानिस्तान में मुकीम पाकिस्तानी तालिबान गिरोह पर असलहा लेकर चलने पर पाबंदी लगा दी है। अमारत इस्लामी अफगानिस्तान के कमांडर की हौस्त में इस हवाले से हिदायत देने की वीडियो वायरल हो रही है, जिसमें अफगान तालिबान कमांडर ने कलअदम तंजीम के कारिंदों को मुखातिब करके कहा है कि आप लोग हमारे यहाँ मुहाजिर और हमारे लिए काबिल कदर हैं, लेकिन आज के बाद किसी को असलहा लेकर चलने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। उन्होंने कहा कि ये तबलीगी हुकूमत नहीं है कि आपकी मिन्नत करें। अमारत इस्लामी हाकिम और हम हिफाजत पर मामूर हैं। इमारत इस्लामी की हुकूमत उली करने वाले को गिरफ्तार किया जाएगा। हुकूमती इक़दामात के बायस डॉलर की कीमत गिरने का सिलसिला जारी है। एक अमरीकी डॉलर 275 रुपये पर आ गया, जबकि FIA ने कराची और इस्लामाबाद से हवाला हुंडी करने वाले 5 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। तर्जमान FIA के मुताबिक कराची के MA जिनाह रोड पर हवाला हुंडी के खिलाफ कार्रवाई के दौरान 3 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया गया। हवाला हुंडी के नेटवर्क चलाने वाले गैंग से 32,700 अमरीकी डॉलर, 15,000 सऊदी रियाल, 9 करोड़ से ज़ायद पाकिस्तानी करेंसी और दीगर मुल्कों की करेंसी बरामद की गई। जबकि इस्लामाबाद में की गई कार्रवाई में खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखने वाले 2 मुल्जिमान भी गिरफ्तार किए गए हैं, जिनसे 17,000 अमरीकी डॉलर, 7,000 बरतानवी पाउंड, 30,000 UAE दिरहम, 28,000 सऊदी रियाल, 22,000 से ज़ायद कतरी रियाल समेत 10 मुल्कों की करेंसी बरामद की गई। हुकूमती इक़दामात से डॉलर की कीमत में गिरावट का सिलसिला जारी है। ओपन मार्केट में डॉलर की कीमत 275 रुपये 45 पैसे पर आ गई है।
معاشی تجزیہ کاروں کے مطابق ٹور آپریٹرز اب بھی ڈالر کی ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں، جن کے خلاف کارروائی سے بڑی مقدار میں ڈالر حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ نگراں حکومت نے بین الاقوامی مالیاتی فنڈ کے ساتھ 70 کروڑ ڈالر کی اگلی قسط کے لیے اقتصادی جائزے پر مذاکرات شروع ہونے سے پہلے گیس کی قیمتوں میں اضافے سے متعلق IMF کی ایک اور شرط پوری کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ گیس قیمتوں میں آئندہ ماہ سے 193% تک کا اضافے کا امکان ہے۔ قیمتیں بڑھانے کی سمری اقتصادی رابطہ کمیٹی کے اجلاس میں پیش کیے جانے کا امکان ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ پیٹرولیم ڈویژن کی سمری میں گیس کا ٹیرف 193% تک بڑھانے اور گھریلو صارفین کے لیے گیس 172% تک مہنگی کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو اور فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون سے غزہ میں کشیدگی کم کرنے اور غزہ کا محاصرہ ختم کرنے پر زور دیا ہے۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے شہریوں کی جبری نقل مکانی کو مسترد کر دیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق دونوں رہنماؤں نے سعودی ولی عہد کو ٹیلی فون کیا۔ اس موقع پر سعودی ولی عہد نے کہا کہ غزہ میں محاصرہ ختم کیا جائے تاکہ طبی ریلیف اور امداد جلد پہنچائی جا سکے۔ محمد بن سلمان نے فرانسیسی صدر سے کہا کہ یقینی بنایا جائے کہ تشدد نہ پھیلے، جبکہ انہوں نے 2 ریاستی فارمولے کو دیرپا امن اور خطے میں استحکام کا ضامن قرار دیا۔ پاکستان ہاؤس نیو یارک میں سفیر ضمیر اکرم کی کتاب کی رونمائی کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ پاکستانی مشن کی میزبانی میں ہونے والی اس تقریب میں سفارتکاروں، تھنک ٹینک کے نمائندوں، دانشوروں اور میڈیا کے نمائندوں نے شرکت کی۔ کتاب کے آتھر ضمیر اکرم نے اس کی افادیت بیان کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کا ایٹمی صلاحیت حاصل کرنا علاقائی سیکیورٹی کے تعاون کے لیے ناگزیر تھا۔ ہر دور کی حکومت نے ایٹمی پروگرام کو بلا رکاوٹ جاری رکھا۔ پاکستان کی ایٹمی صلاحیت خطے میں جنگ کو روکنے کا سبب ہے۔ گزشتہ 25 سال میں اس کی افادیت ثابت ہوئی ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم کا کہنا تھا کہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم IAEA نے بھی تعریف کی ہے۔ ہم کمانڈ اینڈ کنٹرول میں بھارت سے بہت بہتر پوزیشن میں ہیں۔ بھارتی اشتعال انگیزی کے باوجود پاکستان نے ہمیشہ ایک ذمہ دار ایٹمی ملک ہونے کا ثبوت دیا ہے۔ پاکستان ملٹری اکیڈمی میں پاسنگ آؤٹ پریڈ کی تقریب کا انعقاد ہوا۔ 2 ملکوں کے کیڈٹس بھی پاس آؤٹ ہوئے۔ پاکستان ملٹری اکیڈمی کی پاسنگ آؤٹ پریڈ کی تقریب میں نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف مہمان خصوصی تھے، جنہوں نے 148ویں PMA لانگ کورس کے سینئر انڈر آفیسر محمد عبدالرحمان ایوان کو اعزازی شمشیر دی اور کورس بٹالین کے سینئر انڈر آفیسر محمد حمزہ خالد کو صدارتی گولڈ میڈل دیا۔ نیول چیف نے عراق، قطر، فلسطین، یمن، مالدیپ، نیپال اور سری لنکا کے پاس آؤٹ ہونے والے کیڈٹس کو بھی اعزاز سے نوازا۔ چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی اوورسیز گولڈ میڈل شریجن بنیا نے حاصل کیا۔ نیول چیف نے مختلف کیٹیگریز میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے کیڈٹس میں انعامات تقسیم کیے۔ پاکستان میں تعینات روسی سفیر کہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ تمام شعبوں میں تعاون بڑھانا چاہتے ہیں۔ کراچی میں پاکستان کونسل آف فارن ریلیشن کے زیر اہتمام تقریب سے خطاب میں روسی سفیر ڈینیلا کینچ کا کہنا تھا کہ مغربی پابندیوں کے باوجود روس دنیا کی 5ویں بڑی معیشت ہے۔ پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے روسی سرمایہ کاروں کو راغب کریں گے۔ دونوں ملکوں کے سرمایہ کاروں کو مشترکہ منصوبوں پر کام کرنا چاہیے۔ پاکستان کے ساتھ تجارت کو بڑھائیں گے۔ ادائیگیوں کے متبادل نظام کو لاگو کرنا ہوگا۔ گھر گھر تلاشی کے دوران قابض بھارتی فوج نے 2 کشمیری نوجوانوں کو حراست میں لے لیا، جن کی چند گھنٹوں بعد تشدد زدہ اور گولی لگی لاشیں برآمد ہوئی۔ بھارت نواز کٹ پتلی انتظامیہ نے روایتی ڈھٹائی کا مظاہرہ کرتے ہوئے نوجوانوں کو عسکریت پسند ثابت کرنے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے کہا کہ نوجوان مسلح تھے اور سیکیورٹی فورسز سے مقابلہ کر رہے تھے۔ قابض بھارتی فوج نے انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی کرتے ہوئے شہداء کی لاشیں اہل خانہ کے حوالے کرنے کے بجائے پولیس کو دے دی۔ والدین اپنے جگر کے ٹکڑوں کی لاشوں کے حصول کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہیں۔ علاقہ مکینوں نے شہداء نوجوانوں کے لواحقین کے ہمراہ احتجاج کیا اور قابض بھارتی فوج کے خلاف نعرے بازی کی۔ مظاہرین جدوجہد آزادی کشمیر کے نعرے بھی بلند کرتے رہے۔ یہاں وقت ہوا ہے بریک کا، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔